अस्सलाम अलैके या उख्तल हुसैन ज़ैनब। अस्सलाम अलैके या अखल हुसैन बिन अब्बास। अजीज़ानी गिरामी से तकरीया और मुतामिया चूंकि द अनम रेजा दे अब्बास अलमदौर सरा खास हो जो जुमले मकाम कौन सैयद हसानी अब दही बुजुर्गवार अगर फल किताब की यो शायद लिखा ले दे तो सुतूल तक से दक्षी इल्म दे कला द हाज उरीजवी हाज उरीज मोदी इमाम ज़मान हाज तरजी और तवाफ बिले यो मुजतहिद दे हगा हाज तलोड़लू मीक़ात न बहारी खीमा वाला गमला जौन सरे आहद व खुदाया उला पूरे मसक ताबी का माकी का नवर रोज़ तो पूरे मसक खली ज़मानी इमाम ने निमा शिबा दे खीमी गिनोस दे ولد الجنود رغلا خيمان نورانيش ولا پویش ولو څه مولا مو دی ویل ورپوچی کو مولا لګ نصيحت لتوکل مولا د دې نصيحت هغه دې چې ایمو کتابو کې ذکر دی حدیثو په شکل کې مګا ایمو نصيحت ویل خو مولا لګ نصيحت لتوکل ویل نصيحت پاره ترغلې ویل څو سیاد مولا ویل کله لور شي عرفات میدان کې هر یو کس عجیب العمل کوي तब या तो मोमिनों ने सत्तोल का लफ्ज़ मुताम मुतावाटा बिले मौला मुसैब को देहात चो दी इचो मुसीबत को मौला दो इचो दा अब्बास मुताम मुतावाटा बिले मौला मिली दा अकबर मुसैब बिले दा कासिम मुसैब आगया मुसैबी बिले आगया मुसैबी हुकुम चो एक इचो दा अब्बास मुताम इज़ मौला बखबल उतारा सो دوی جملې مطلب کوم ورور از خپل ستړی شوی وم توجه په ما سره کوئ میړنی دی میړنی هغو صاحب هیله داسې ژوندي خدای ورکړي وه چې رکابو کې مې قدمونه کېښلل ټوټکۍ بې رواز غوږو ته ورسېدي لسم ورځې باندې ساری ټیټ دی آقا حسین هل لی من رخصه ورور حسین ما ته ورشه د جنګ اجازات راکړه मौला दोती तो तद जान इजाजत न समझे पाए वो सब पूरा तरीक दा अब्बास पढ़ो का सीधा से इमाम हुसैन उतरी अब्बास पासा पागो सीधो अब्बास केना के बना तो अब्बास लड़सा लड़ो अब्बास दा करो का वो भी को सीधा इमाम हुसैन तनदी मिली तो वीली खुद कल लसम मस्तिगार बोंदी वो ते तो तद जान न इजाजत न समझे पाए वो रोग ते इस करके आज की वीली वो हुसैन वो ते انت كبشة الطيبة ورورة تضمو فوسي فصلوي يبقى نظر يمينا وشمالا ابو زخي سير تسترگي وغنوالي كيم سير تسترگي وغنوالي كسخي سير تد اكبر جنزايخي دي كيم سير تد كچيم جنزايخي دي ودي ورورة اغا فوسي كمده मौला इजाजत नवी करो रोगलो अब्बास ते इवी खेमी पीछे तक नस्लो जंगलों की सारी अखेरे जोन से जोड़ी खुदाया सतरीकावी च मौला जंग इजाजत होगी तो चौकी मावा तो मेरा बाबी मावा या मत अब्बास हुई भी तयो आवाज रोगलो वड़ा सकीना दो वड़ो वड़ो यमी मोहम्मद से आई ओ का मुस्ताद مشتاده او ببراوڑی دا خبر اکلا ویٹ روغلالا منڈی کی وڑا بلبل ایک میرا واخستالا روغلو امام حسین تا مولا دا عباس سون ولی دلو مولا دی پولیس والو ایوان جملہ عباس تا وکرلا ایوان جملہ لور تا وکرلا غاو سے وورا فریاد سوکا حجات ونسا عباس تا دیا
आई वो रो रहा रोने वाली इजाजत खाली खो